इज़्ज़त माब सफ़ीर हुकूमत हिंदुस्तान क़िबला सिंह साहब और इतनी शख्सियतें यहाँ कहकशां की शक्ल में मौजूद हैं कि उनका नाम एक एक करके लेना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है। बहरहाल वो तमाम लोग जो तहज़ीब के मुहाफ़िज़ हैं, अदब के अलंबरदार हैं, इंसानियत के परस्तार हैं, उनकी खिदमत में मेरी अक़ीदतों का सलाम। तुम्हारे घर में दरवाज़ा है लेकिन तुम्हें ख़तरे का अंदाज़ा नहीं है। तुम्हारे घर में दरवाज़ा है लेकिन तुम्हें ख़तरे का अंदाज़ा नहीं है। हमें ख़तरे का अंदाज़ा है लेकिन हमारे घर में दरवाज़ा नहीं है। मोहतरम हाज़रीन, एक शायर में और एक आम आदमी में एक फ़र्क होता है और वो फ़र्क इन अशार में आपको इन मिसरों में देखने को मिला होगा। उसी तरह से अगर कोई लिटरेचर का तालिब इल्म है तो उसकी गुफ्तगू में भी आम लोगों की गुफ्तगू के मुकाबले में फ़र्क होगा। बहुत कीमती जुमला कहा है सफ़ीर मोहतरम ने कि इस मुशायरे की सबसे बड़ी तारीख़ी हैसियत ये है कि इसमें एक सरदार शायर भी है। मेरे नज़दीक ये आज का बहुत कीमती जुमला है। ये इसलिए कीमती जुमला है कि ये मुशायरा हिंदुस्तान के जश्न जमहूरिया के मौके पर मुनक़िद हो रहा है। हमारी जमहूरियत जो है उसकी तस्वीर ही नामुकम्मल है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के बग़ैर। इसलिए हिंदुस्तान की तरफ से जब भी कोई काम होगा तो उसमें तस्वीरें और चेहरे सबके दिखाई देने चाहिए। मुझे इस वक्त एक अफसाना याद आता। आज से 55 बरस पहले एक हादसा बर्र सग़ीर में हुआ जो अंग्रेज़ों की देन था। मेरे दादा अपनी गठरी उठाए हुए हिंदुस्तान छोड़कर जा रहे थे। दिल्ली पहुँचे, मौलाना आज़ाद की तकरीर सुनी कि ये जमुना का पानी तुम्हें आवाज़ दे रहा है। तुम्हारे बुज़ुर्गों ने कभी इसी पानी से वज़ू किया था, यहीं नमाज़ें पढ़ी थीं। ये जामा मस्जिद के मीनार तुम्हें पुकार रहे हैं। तुम कहाँ जा रहे हो? तुमने फ़रार को हिजरत समझ लिया। मेरे दादा ने सोचा कि ये बूढ़ा शख्स अपनी 70 बरस की उम्र में बड़ी खूबसूरत बातें करता है मगर इन बातों पर अमल शायद नहीं कर पाएगा। आगे बढ़े। महात्मा गांधी अपनी लाठी लिए खड़े हुए मिले। गांधी जी ने कहा, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम सबको सन्मत दे भगवान। कहाँ जा रहे हो? रुको, यहीं रहो। मेरे दादा ने कहा कि जब तुम अकेले नहीं खड़े हो सकते तो मुझे क्या रोकोगे? मेरी हिफाजत कैसे करोगे? मेरे दादा अपनी गठरी लिए आगे बढ़े। पंडित जवाहरलाल नेहरू खड़े हुए थे भारत का संविधान लिए हुए। उन्होंने कहा, कहाँ जा रहे हो? मेरे दादा ने कहा कि अब यहाँ नहीं रह सकता, हालात बड़े ख़राब हैं। नेहरू जी ने कहा, ये संविधान तुम्हारी हिफाजत करेगा। मेरे दादा ने कहा, क्या लिखा है? नेहरू जी ने कहा, सेकुलरिज्म, सोशलिज्म एंड डेमोक्रेसी। मेरे दादा ने गठरी वहीं रख दी, वापस लौट आए। दोस्तों, जब तक ये संविधान बाकी है, जब तक सेकुलरिज्म, सोशलिज्म और डेमोक्रेसी बाकी है, तब तक हिंदुस्तान का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मुखालिफ हवाएं आती रहेंगी, चली जाएंगी। हमारे मुल्क में देखिए, रंजिशें वही होती हैं जहां बहुत सच्चा प्यार होता है। जहां खुदगर्जी होती है वहां पर ताल्लुकात ज़ाहिरी तौर पर बहुत अच्छे हुआ करते हैं। हमारे मुल्क में रंजिशें इसलिए हैं कि सच्चा प्यार है। हमारे मुल्क का हिंदू हो या मुसलमान हो, हिंदुस्तान उसका इश्क है, हिंदुस्तान उसकी मोहब्बत है, हिंदुस्तान उसका प्यार है। इसलिए कि दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो कुदरती तौर पर जहाँ संगम हो, दो नदियाँ आकर के मिलती हों। इसका मतलब खुदा ने खुद हिंदुस्तान के मुक़द्दर में ये लिख दिया है कि ये मिलन की धरती है, वो मिलाप की सरज़मीन है, प्यार का वतन है।
تو ظاہر ہے جہاں پیار ہوگا وہاں رنجشیں بھی کبھی کبھی ہوا کریں گی، لیکن آپ دیکھیے کہ پیار کی حمایت کرنے والے کتنے لوگ ہیں۔ یہ خوشی ہے کہ ہندوستان کا دانشور، وہاں کا انٹلیکچوئل اس کمپوزٹ کلچر کی حفاظت کا ذمہ دار ہے، اس کا حمایتی ہے، اس مشترکہ تہذیب کا۔ اقبال سہیل نے ایک بار کہا تھا کہ مل جل کے برنگے شیر و شکر، دونوں کے نکھرتے ہیں جوہر، دریاؤں کے سنگم سے بڑھ کر تہذیبوں کا سنگم ہوتا ہے۔ ہندوستان تہذیبوں کے سنگم کا وطن ہے۔ مجھے ڈاکٹر ذاکر حسین کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے کہ تہذیبیں نہیں ٹکراتی ہیں، جب ٹکراتی ہیں تو وحشتیں ٹکراتی ہیں۔ تو اس لیے جہاں کہیں بھی دنیا میں ٹکراؤ ہے، تہذیبوں کا ٹکراؤ نہیں ہے، وحشتوں کا ٹکراؤ ہے۔ آئیے آج یہ ہندی کے شاعروں کے ذریعے اور اردو کے کویوں کے ذریعے یہ بتا دیا جائے کہ تہذیبیں نہیں ٹکراتی، تہذیبیں پیار کے چراغ جلاتی ہیں، محبت کی شمع روشن کرتی ہیں۔ یہ ہندی کی شاعری ہو یا اردو کی کویتا، دونوں نے امیر خسرو سے لے کر آج پروفیسر وسیم بریلوی تک اور پروفیسر ڈاکٹر کنور بیچین تک صرف محبت کا پیغام دیا ہے، پیار کا پیغام دیا ہے۔ وہ ساہتیہ، وہ ادب، وہ فلسفہ، وہ آئیڈیالوجی، وہ آدرش زندہ ہی نہیں رہ سکتا جس میں نفرت ہو۔ یاد رہے، کسی بھی فلسفے کی کوئی بھی تشریح اگر نفرت پھیلا رہی ہے تو وہ سچا فلسفہ نہیں ہو سکتا۔ مجھے اجازت دیجیے یہ کہنے کی کہ اگر ہندوازم کی کوئی تشریح ویاخیا کی جا رہی ہے جس میں نفرت ہے، اور اگر اسلام کی کوئی تشریح کی جا رہی ہے جس میں نفرت ہے، تو وہ نہ سچا ہندوازم ہے اور نہ یہ سچا اسلام ہے، دونوں کاروباری مذہب ہیں۔ تو اس لیے جہاں رحمت ہے وہیں اسلام ہے، جہاں کروڑا ہے، دیا ہے، وہیں ہندوازم ہے، جہاں پیار ہے، محبت ہے، وہیں دھرم اور مذہب کی روح ہے۔ تو آئیے ہندوستان کے ہزاروں سال کا کلچر، جو ستیم شیوم سندرم کا کلچر ہے، جو سچائی، حق گوئی، انسانیت، پیار، حسن اور عشق کا کلچر ہے، آئیے اس کلچر کی حفاظت کا وعدہ کریں، عہد کریں، اور یہ بتا دیں کہ ہم ہندوستان سے باہر بھی اس مشترکہ کلچر، اس کمپوزٹ کلچر کو پھیلائیں گے، اس کی حفاظت کریں گے، اس لیے کہ انسانیت کو میل ملاپ، پیار، محبت کی ضرورت ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں اور محترم کونسل جنرل صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ جشن جمہوریہ کے موقع پر اس مشاعرے کو ایک ٹریڈیشن بنا دیں تاکہ ہم لوگ ہندوستان کی ڈیموکریسی کا جو پیغام ہے وہ پوری دنیا کے عوام تک شاعری کے وسیلے سے پہنچا سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ میں مشاعرے کے ماحول میں آپ کو لانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ حضرات، شاعری دنیا کی مادری زبان ہے۔ انسان کوئی زبان سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن کویتا اور شاعری کی زبان کا عجیب و غریب جادو ہے کہ وہ سمجھ میں ضرور آ جاتی ہے، اور نہیں سمجھ میں آتی تو لذت ضرور ملتی ہے، ذائقہ ضرور محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے آئیے اس ایک رات کو خوبصورت بنایا جائے۔